अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आयशा आयत कनाडा व्लॉग्स। उम्मीद आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे, अपना अपने प्यारों का बहुत ख्याल रख रहे होंगे। आई एम एक और नए ब्रांड न्यू एक्साइटिंग व्लॉग के साथ। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे हर नए आने वाले व्लॉग की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चलें जी, आज हम आपको लेके आए हैं एरन मिल्स टाउन सेंटर और आपको दिखाते हैं यहाँ पे नवंबर की जो मशहूर फ्राइडे की सेल्स लगती है ना यहाँ पे, वो कैसे लगी हुई हैं। सो चलें जी, आपको लेके चलते हैं हम और दिखाते हैं, आपको घुमाते हैं, फिराते हैं, आपको पूरा एरन मिल्स टाउन सेंटर दिखाएंगे और क्या इन्होंने क्रिसमस की और लाइक हॉलीडेज़ की क्या प्रेपरेशंस की हुई हैं, क्योंकि हर टाउन सेंटर में होती हैं कुछ ना कुछ, तो वो भी आपको दिखाते हैं। सो चलें जी, हम आ गए हैं आयरन मिल्स टाउन सेंटर के अंदर और वो देखें जी, कितनी प्यारी, कितनी बड़ी इन्होंने जो है ना क्रिसमस ट्री यहाँ पे लगाई हुई है, कितनी प्यारी उस पर लाइटनिंग हुई हुई है, पूरा उसको डेकोरेट किया हुआ है उन्होंने। और यहाँ पे सेंटा क्लॉज भी बैठा हुआ है, बच्चे जो है ना उसके साथ जा जा के पिक्चर्स बनवा रहे हैं। आयत भी कह रही थी, लेकिन मैंने कहा पुत्र ना, ये साढ़े काम नहीं, हमने नहीं करने ये काम। आप दूर से खड़े होकर उसके साथ तस्वीर बनवा सकती हैं, मैं उसके पास नहीं जा रही, मैं कोई $25 नहीं खर्च रही। मेरे ख्याल मिनिमम $20-25 लगते हैं एक पिक्चर के। सो क्या ही फ़ायदा है, की करना है असी एदियां तस्वीरां दा है। हम तो बस जी मॉल का रौनक मेला देखने आए थे, और क्या करने आए हैं हम, हैं घर जाके हमने दोनों ने एक दूसरे की शक्ल ही देखनी होती है, इसलिए हमने कहा कि हम चलो मॉल में जाके लोगों की शक्ल देख लें, रौनक मेला देख लें। हैं ख़रीदना तो कुछ भी नहीं था हमने, और ना ही हमने कुछ ख़रीदा, बस हम रौनक मेला देखने आए थे और वही देख के हम खुश हो गए। आयत को मैंने कहा तुम इधर ही सीधी हो जाओ, मैं तुम्हारी यहीं पे जो है ना सेंटा क्लॉज के साथ तस्वीर बना देती हूँ। बस जी, साड़ी मासूम जी बच्ची एडे च खुश होगी। हैं प्यारी बच्ची जो है ना, इसने कोई ज़िद नहीं की कि मामा मैंने जाना ही जाना है। मैंने कहा पुत्र हम आगे से होके आते हैं ना, क्योंकि ये आई थी स्कूल से और उसको स्कूल से मैं डायरेक्ट, पहले हम एक काम से मैं चली गई, वहाँ से होके फिर हम इधर आ गए, तो इसको जाना था वॉशरूम। मैंने कहा चलो पहले वॉशरूम जाते हैं, वापस आ आएंगे। तो वो चली गई, उसके बाद वो पुल आएगी, उसको याद ही नहीं रही। तो खैर जी, एरन मिल्स टाउन सेंटर में मैं फ़र्स्ट टाइम ही आई हूँ, मैं पहले कभी नहीं आई। आई डोंट थिंक सो मैं आई हूँ, शायद मैं वॉलमार्ट ही आई हूँ इनके, क्योंकि एरन मिल्स टाउन सेंटर के साथ ही, जैसे स्क्वायर वन के साथ ही बिल्कुल जुड़ा हुआ वॉलमार्ट है, इसी तरह से एरन मिल्स टाउन सेंटर के साथ ही बिल्कुल जुड़ा हुआ वॉलमार्ट है। वॉलमार्ट की भी आपको सैर कराएंगे एक अगली वीडियो में, लेकिन फ़िलहाल आप एरन मिल्स टाउन सेंटर की सैर करें। ये देखें, बिल्कुल ये जो मिडल में इनका ये सेंटर पॉइंट था, वहाँ पे उन्होंने जो है ना ये सारी वो क्रिसमस ट्री डेकोरेट की हुई है और वो पिक्चर बूथ बनाया हुआ है, सारा कुछ जो है ना बेसिकली उन्होंने वहाँ पे लोग बैठे एंजॉय कर रहे हैं बच्चों के साथ एंड ऑल दैट। सो इट्स रियली फन, एटलीस्ट मतलब थोड़ी सी वो कहते हैं ना चहलकदमी, लोगों को नज़र आते हैं कुछ। आए तो भी खुश होगी, ये देखें मैडम की खुशियाँ चेक करें, बस आप यही खुशियाँ देखने के लिए हम लोग जो है ना इसको लेके जाते हैं। कसूर इस बेचारी का भी नहीं है, क्या करे, घर जाके बेचारी बोर हो जाती है, इसलिए जो है ना मेरा दिल होता है कि जब तक ये जो है ना इसका दिल करता है कोई चीज़ देखने का, घूमने फिरने का, तो मैं फिर इसको घुमाऊँ फिराऊँ, इसको लेके जाऊँ आगे। बस 1-2 साल की बात है, फिर मैडम ने पढ़ाइयों में घुस जाना है, फिर होमवर्क भी मिलने हैं, सारी चीज़ें होनी हैं, फिर उसके बाद बच्चों का कहाँ जो है ना इतना, उनके पास टाइम ही नहीं बचता इन सब चीज़ों का। बस यही 1-1.5 साल की बात है, फिर उसके बाद तो बस पढ़ाई में बिज़ी हो जाएगी। ये देखें कितना क्यूट लग रहा है, हम ऊपर चले गए थे और ये ऊपर से व्यू है, ऐसे जैसे फेरी टेल्स का व्यू नहीं होता, वही वही भली हालत थी बस। खैर खैर जी, हमारी बिल्ली देखें, हमारी बिल्ली जो है ना नाराज़ हो गया, क्योंकि इसको जो है ना पता नहीं, इसने कुछ खाने के लिए मुझे कहा था कि ये मैंने लेना है, पर अब हर चीज़ तो हम नहीं ले सकते ना, वो आई थिंक वो हलाल नहीं थी, सो मैंने इसको मना किया। तो ये हो गई थी मैडम मेरे से गुस्सा, क्योंकि इसके जहाँ पे ये खड़ी है इसके बिल्कुल ऑपोजिट सामने जो है ना फूड कोर्ट है। इस वजह से जो है ना इसको था कि मुझे ये लेके दो। मैंने कहा ना पुत्र, ये नहीं हम ले सकते, मैं आपको कुछ और लेके दूँगी, ये घर जाके मैं आपको चिकन नगेट्स बना दूँगी। तो कहती है ओके। मान जाती है बेचारी, ऐसी बात नहीं है मानती नहीं है, मान जाती है, जल्दी ही मान जाती है, लेकिन थोड़ी सी देर के लिए तो ज़िद करनी होती है ना उसने। और ये देखें जी, आज फ्राइडे की सेल्स लगी हुई हैं और हर तरफ इतना रश है ना, रॉजर्स और बेल के स्टोर्स खाली पड़े हुए हैं
اور یہ ان کا یہ جو واؤ موبائل والے ہیں نا، انہوں نے ایسی ڈیلیں لگائی ہوئی ہیں کہ میں کہتی ہوں پورا جمعہ بازار لگا ہوا تھا یہاں پہ اسٹوڈنٹس کا، اور آئی گیس نیو امیگرینٹس کا، اور ویسے بھی جو لوگ اوبیسلی فون وغیرہ چینج کریں گے. دیکھیں کچھ $0 پر منتھ پہ آئی فون 15 میں جو ہے وہ $8 پر منتھ پہ مل رہا ہے. اس کے بعد آئی فون 16 میرا خیال ہے $10 پر منتھ پہ تھا. سو بڑی پیاری پیاری ان کی ڈیلیں لگی ہوئی ہیں. اگر آپ لوگ نے بھی لینا ہے تو آئی گیس ابھی بھی چل رہی ہیں ڈیلز، سو یو کین ٹیک ایڈوانٹیج آف دیٹ. کیونکہ آبویسلی سال کی سب سے بڑی جو سیل لگتی ہے وہ یہی ہوتی ہے، نومبر کی سیلز ہوتی ہیں. سو لوگ ڈیفینیٹلی ویٹ کرتے ہیں، جو انہوں نے کوئی وہ کہتے ہیں نا ہیوی پرچیزنگ کرنی ہوتی ہے وہ اسی ٹائم پہ کی جاتی ہے. کیونکہ آبویسلی جہاں آپ کو وہ چیز، اب یہی فون جو ہے آج سے مہینہ 1.5 مہینے پہلے، بلکہ ایک ہفتہ پہلے ہی سمجھ لیں، $50 پر منتھ پہ یا $60 پر منتھ پہ مل رہے تھے. اسپیشلی آئی فون 16 کیونکہ وہ بھی لیٹسٹ آیا ہے، سپٹمبر میں لانچ ہوا ہے. تو اور یہ دیکھیں ہر جگہ پہ لائک مطلب راجرز والوں نے الگ، فائڈو والوں نے الگ ڈیلز لگائی ہوئی ہیں. لیکن سب سے زیادہ ڈیلز جو جن سٹورز کے پاس سارے موبائلز ہوتے ہیں نا، اور کوڈو والوں کے پاس، ان کے پاس کافی اچھی ڈیلز تھیں. سو خیر لوگ ڈیلز کا جو ہے وہ لطف لے رہے ہیں. اور یہ دیکھیں جی بچے انجوائے کر رہے ہیں. وہ دیکھیں کتنی پیاری گاڑی میں بیٹھا ہوا ہے بچہ. یہ یہاں پہ ملتی ہیں شاپنگ کارٹس، لائک ہوتی ہیں، بچوں کو آپ بٹھا لیں، ساتھ سامان وغیرہ بھی رکھ لیں، اور آرام سے جو ہے نا آپ بچوں کو پورا مال گھما سکتے ہیں. نہ بچے تنگ پڑتے ہیں، نہ آپ تنگ پڑتے ہیں، کیونکہ بچہ اپنی ایکٹیویٹی انجوائے کر رہا ہوتا ہے، آپ اپنی ایکٹیویٹی انجوائے کر لیتے ہیں. خیر جی ہم نے لینا تو کچھ بھی نہیں تھا، بس ہم اپنا ٹائم سپینڈ کرنے گئے اور آیت کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنا تھا. کیونکہ وہ بھی بیچاری صبح سے اسکول گئی ہوئی ہوتی ہے، پھر ڈے کیئر جاتی ہے. میں بھی جاب پہ تھی، آج آفس گئی ہوئی تھی. سو اتنا گھر پہ جاتے ہیں تو بس وہ سونے کا ٹائم ہو جاتا ہے، کھانا کھایا سو گئے. سو اتنا کوئی ٹائم ہوتا نہیں ہے. اور یہ ہیں جی ہم آپ کے سامنے، بالکل سامنے. سو اس لیے جو ہے نا میں تھوڑا سا کرتی ہوں کہ آیت کے ساتھ کہیں کوئی ٹائم سپینڈ کر لیں. اور یہ دیکھیں جی ہمیں آئرن ملز ٹاؤن سینٹر میں کون سی شاپ ملی، روٹس آف کشمیر. اتنے پیارے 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 کپڑے تھے نا یہاں پہ، اور شالز، اور کشمیر کی وجہ سے کڑھائیاں اور وہ ساری چیزیں یہاں پہ ملتی ہیں. سو اگر کوئی جی ٹی اے میں ہے اور اس ٹائپ کی چیزیں آپ کو پسند ہے پہننے والی، سو آئی تھنک دس از دا بیسٹ شاپ ٹو گو فار. اور یہ دیکھیں کتنے پیارے وہ کافتان اور شرٹس، اور سارا وہ جو ہے نا کشمیر والی کڑھائیاں اس کے اوپر ہوئی ہوئی ہیں. آبویسلی اٹ ول بی ایکسپینسو اس طرح سے دیکھا جائے تو، لائک جس طرح پاکستان میں. اور آیت کہتی ہے ماما آئی وانٹ ٹو گو ہیئر. میں نے کہا پتر ابھی 2 دن نہیں ہوئے تجھے میں نے وہ سیل سے لے کے دیا تھا تیرا میگنیٹک ٹوائز والا سیٹ. سو ابھی نہیں، ابھی جو ہے نا ہم نہیں، یہ جو ہے نا ہر روز ٹوائے نہیں ہوتا ہے، سو کبھی کبھار ہوتا ہے. اب ہم نے ٹوائے نہیں لینا. بس جی وہ کہتے ہیں نا بچوں کو کھلاؤ، سونے کا نوالا، اور دیکھو شیر کی نگاہ سے. یہی والے کام کرنے چاہیے. ڈزنٹ میٹر آپ پاکستان میں ہیں یا آپ کینیڈا میں ہیں، بچے وہی ڈسپلنڈ ہوتے ہیں جن کو آپ ڈسپلن میں رکھتے ہیں. جب آپ ان کو ڈسپلن میں نہیں رکھتے نا تو پھر وہ آپ کے سر پہ چڑھ کے ناچتے ہیں. سو اس لیے بچے کو ڈسپلن میں رکھنا بہت ضروری ہے. سو اس لیے جی ہم آیت کو گھماتے پھراتے ضرور ہیں، بے شک ہم اس کو ہر جگہ پہ لے کے جاتے ہیں. میرا نہیں دل مانتا کہ حالانکہ میں چاہوں تو میں آیت کے بغیر بھی گروسری کر سکتی ہوں. میرے آفس کے بالکل پاس گروسری سٹور ہے، میں بریک میں جا کے وہاں سے گروسری کر کے لے کے آ سکتی ہوں. میں آفس فنش ہونے کے بعد وہاں سے گروسری کرتی ہوئی واپس آ سکتی ہوں. لیکن میں اس کو ساتھ لے کے جاتی ہوں تاکہ اس کو بھی پتہ چلے کہ چیز جو ہے نا وہ پیسوں سے آتی ہے، اور ہر چیز کو جو ہے نا ایک طریقے سے استعمال کرنا ضروری ہوتا ہے. سو اس وجہ سے جو ہے نا میں اس کے ساتھ جاتی ہوں، اور لائک اس کو بھی اندازہ ہوتا ہے کہ یہ چیز ہم کیا لے کے آ رہے ہیں، اور ہم گروسری کیسے کرتے ہیں، گروسری کو سنبھالنا کیسے ہوتا ہے. کیونکہ میں اکیلے جاؤں گی تو شی ڈزنٹ نو ہاؤ ٹو ہیلپ می. شی گوز ود می اینڈ دین شی نوز کہ اس نے مجھے ہیلپ کیسے کرنی ہے. وہاں پہ گروسری کے ٹائم پہ ہیلپ کرتی ہے، پھر چیزیں یاد کرا دیتی ہے جو میں بھول چکی ہوتی ہوں. تو خیر جی اسی طرح سے ہمارا چلتا رہتا ہے. سو آئی ہوپ جی آپ کو آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا. مجھے میری بیٹی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا. ملتے ہیں آپ سے اپنے اگلے ولاگ میں. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ. خوش رہے اور خوشیاں بانٹے. بائے بائے. ٹیک کیئر.